बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। आज का हमारा सबक महसूस यही हो रहा है कि इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ हम चाहते हैं कि गुज़िश्ता जितने भी हमने असबाक लिए हैं उनके बारे में अगर कोई चीज़ जानने वाली रह गई है तो उसको समझने की कोशिश करें, ताकि हमारे लिए आसानी और मज़ीद आसानी हो जाए और हम बिलाखिर जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनको सही तौर पर जान सकें। तो हमने ज़ाहिर बात है कि सबसे पहले तो उलूम हदीस के हवाले से हमने जाना है, और उलूम हदीस में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, और उसमें इल्ल हदीस है, नासिख व मनसूख है, जरा तादील है, और इसी तरह उसकी रिवायत और दिरायत, और इसी तरह शुरू से उसको जमा करना और उसकी किताबत और हिफ्ज़ वगैरह, ये सारी चीज़ें जो हैं वो इस बात के मुतकाज़ी हैं कि हम सब इन चीज़ों के बारे में ओवरव्यू भी एक दफ़ा हो जाए, ताकि हम सब जो हैं वो उसको जान सकें। तो इस सिलसिले में आपके, हाँ, कोई सवाल वगैरह है वो भी आप कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने तौफीक दी, बाज़ दफ़ा इंसान जो है वो अपनी ही बात को बाज़ दफ़ा वो नए अंदाज से पेश कर पाता है, या उसको इस अंदाज से वो याद नहीं रहती कि हमने क्या जिक्र किया। तो कोशिश यही है कि जो चीज़ समझने वाली है हम समझ सकें। तो क्या कोई आपके जहन में कोई ऐसी चीज़ जो समझने वाली है, क्या मुमकिन है कि हम उसको दोबारा रिवाइज कर लें, जानने की कोशिश करें? या मैं आज सवाल करूं और आप कुछ जवाब देने की कोशिश करें, क्या ये भी मुमकिन है? आप लोगों की कम अज़ कम शिरकत क्लास के अंदर जो है वो भी हमारे सामने आ जाए, ताकि अंदाज़ा हो जाए कि कितना आपने अख्ज़ किया है। क्या मैं सवाल कर सकता हूँ आपसे? या ऐसा ही रहेगा कि मैं खामोशी नहीं बल्कि मैं बोलता रहूंगा और आप खामोशी के साथ रहेंगे? हाँ जी। अपनी अपनी अटेंडेंस लगाएं, अंदाजा हो कि आप मौजूद भी हैं। हाँ जी। चलें, बाकी भी एक स्टूडेंट ने अभी तक बताया है। हाँ जी, दूसरा भी अपना अपना नाम लिखें। अब मैं सवाल कर सकता हूँ क्या? मुझे कोई आप में से ये बता सकता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने हदीस को किस अंदाज से जमा किया, और उसका क्या तरीकाकार था, कितने अंदाज थे, कितने उस्लूब थे जिससे हदीस को हिफ्ज किया गया या जमा किया गया? आप में से कोई बता सकता है? जवाब हर एक को देना पड़ेगा। ये ना समझिएगा कि कोई एक ही हर एक का नुमाइंदा बनकर जवाब दे दे। मैं चाहूंगा कि हर कोई जो है वो पार्टिसिपेट करे। कौन जिक्र करेगा? क्या मुश्किल जवाब है, या आप बात नहीं करना चाह रहे सब, या सवाल ही इनरेलीवेंट है? लगता है कि हम अ, कहीं मसरूफ हैं सब। अच्छा, चलें ये बता दें कि इमाम जोहरी कौन थे और उनका क्या कारनामा है? उस्ताद मुहतरम जिन्होंने सबसे पहले हदीस की तदवीन शुरू की थी। सही, जज़ाकुमुल्लाह। तदवीन किन के हुक्म पे शुरू की गई, कोई और बताए?
सब आज क्लास में पार्टिसिपेट करें। इमाम ज़ोहरी रहमहुल्लाह ने किन के कहने पर अहादीस को जमा किया? अस्सलाम वालेकुम उस्ताद मोहतरम। जी वालेकुम सलाम। उमर बिन अब्दुल अजीज के। सही है। उनके अलावा कौन कौन सहाबा थे या ताबीन थे जिनको हुक्म दिया गया? उमर बिन अब्दुल अजीज ने ताबीन को या तबा ताबीन में से किसी को बताया गया, कहा गया कि आप अहादीस को जमा करें। इमाम मखहूल थे, इमाम शाबी हैं, वो भी इमाम ज़ोहरी रहमहुल्लाह के साथ मिलकर अहादीस को जमा करते रहे। चलें, तो कोई ऐसी किताब आप बता सकते हैं, जैसे हमने सहीफे पढ़े हैं, कुछ चंद एक सहीफों के नाम कोई बता सकता है आप में से? अंदाजा करें, हम सब इसका इम्तिहान भी दे चुके हैं। जी। सहीफा हिशाम बिन उरवा बिन जुबैर। हाँ, हिशाम और बिन उसके अलावा उर्वा बिन जुबैर। जी। जी, उसके उसके अलावा? अलावा सहीफा सईद बिन जुबैर। हम्म। हम्म, आप बस उसके करें। अलावा सहीफा मुजाहिद दूसरा बिन कोई, जुबैर। कोई और जवाब दे। जी, ऐसा ही समझ लें, हदीस की किताबों के नाम नहीं, बल्कि सहीफे, और ये वो सहीफे हैं जो नबवी दौर में लिखे गए। या यूं समझ लें कि सहाबा ने जिनकी किताबत की, वो बेशक हो सकता है कि नबवी दौर में ना लिख सके हों, लेकिन बाद में उन्होंने अपने लिए अहादीस को जमा किया। जी राशिद, आप बताएं। मौजूद? चले। सहीफा सादका किसी ने बताया है? बताया किसी ने? ये किन का था? अच्छा, चलें ये बता दें कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक सहीफा था। उस सहीफे में क्या चीजें थीं? उस सहीफे में बतौर खास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुछ चीजें खास लिखी गई थीं, वो क्या थीं? अच्छा, चलें ठीक है। ये बता दें कि तदवीन हदीस के कितने अदवार हैं? तो मैं सवाल करता 3 अदवार जाऊंगा, हैं। मैं सवाल करता जाऊंगा अनटिल आप मुझसे क्वेश्चन करेंगे, वरना आप यूं समझ लें कि आज हमारा रिवाइज करने का मूड है। तो या आपने पूछना है तो या मैंने आपसे पूछना है, तो एक ये क्लास जो है इसको ऐसे ही चलना चाहिए। बताइए, 3 अदवार हैं। अच्छा, जी ये भी हो सकता है कि जब मैं आपसे एक दफ़ा कह चुका हूँ सबाहत रफ़ीक, कि आपने अब जवाब नहीं देना, बाकी उनको भी मैं पता करूं कि वो शामिल भी हैं कि नहीं, मौजूद हैं कि नहीं है। राशिद, आप जी मौजूद हैं? उस्ताद। अल्लाह अकबर। अच्छा, ये बताइए कि जामे किताब, किसी किताब का नाम, किसी हदीस की किताब का नाम जब जामे रखते हैं तो उसका क्या मतलब है? वफ़क़कुमुल्लाह, अल्लाह आपको तौफीक अता फरमाए। कुछ तो बताएं। अच्छा, मुस्नद किसी किताब का नाम है, और वो जो मुस्नद किताब है उसका क्या तरीका है, यानी मुस्नद क्यों उसको कहा जाता है? एक तो मैंने पूछा आपसे कि जामे किसको कहते हैं, और दूसरा मैंने पूछा कि किताब कुतुब हदीस में मुस्नद किस किताब को कहा जाता है? क्या ये हदीस की किताब ही है ना मुस्नद? चले उसका नाम पहले बता दें, कोई बता दे, कोई एक दो किताबें, चले एक किताब का नाम ही बता दे, मुस्नद किसको कहते हैं, सनन किसको कहते हैं?
अल्लाह वालियों, चले, ये भी हो गया। चलें, बताएं, कोई जवाब देना चाह रहा है? जल्दी करें। सर जामे तो जो हैं वो सही बुखारी और सही मुस्लिम आपने बताई थी कि वो जामे हैं, और उसमें तमाम मसाइल के ऊपर बात होती है, मतलब अबवाब उस तरह से डिवाइडेड नहीं है। और जो सुनन होती है उसके अंदर जो है वो सुनन अबी दाऊद है, सुनन इब्ने माजा वगैरह है, जिसमें शरई अहकाम के हिसाब से उनको बयान किया जाता है। और मुस्नद अहमद में ये होता है कि एक सहाबी के इससे जितनी रवायात आ रही होती हैं उसको कलम बंद कर दिया जाता है, जैसे मुस्नद अहमद है। सही है। इसमें ये बताइए, जज़ाकमुल्लाह खैर, इसमें ये बता दें कि जो इनमें तमीज़ क्या है, यानी जवामे हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की किताबें हैं, जामे हैं, सुनन हैं, और मुस्नद, मसानीद हैं। इनमें ये भी तो हो सकता है ना कि एक हदीस जो है वो सही बुखारी में भी है, और मुस्नद अहमद में भी है, और सुनन तिरमिजी में भी है। तो उसको हम सियासत्ता के तौर पर कह देते हैं। तो सियासत्ता में जब एक हदीस आ जाती है तो इसका मतलब ये है कि वो, उसका ताल्लुक जो है वो सुनन के साथ भी है, मुस्नद के साथ भी है, जामे के साथ भी है। क्या ऐसा मुमकिन है? और अगर है तो उसमें इनफरादियत क्या है? मुश्किल सवाल है। सर फिकी जो अबवाब होते हैं और फिकी तरतीब होती है उसमें डिफरेंस होता है सबके अंदर, हम्म। उस हिसाब में लिखने में। राशिद, आपने कुछ पूछना है? जी नहीं, मैं असल में वो वहां पे माइक नहीं चल रहा था, मैंने ये दूसरे से ज्वाइन किया है। अब ये माइक चलेगा इंशाल्लाह। चलें, सही है। अच्छा, ये बताएं आप, माशाल्लाह, हमने ये भी पढ़ा है कि अइम्मा मुहद्दिसीन और अइम्मा फुकाहा, इनमें से कोई एक दूसरे के साथ इनका ताल्लुक किस अंदाज से है? ताल्लुक आप उस तरह से कह रहे हैं कि मतलब एक की दूसरे से मुलाकात साबित है या नहीं, या एक का दौर दूसरे से मुख्तलिफ है, या एक दौर है तो फिर जो भी आप एक। जानते हैं बता दें, जो भी आप जानते हैं बता दें। जी, वो इस तरह से है ना कि कोई हदीस बयान करने वाला एक तो उस्ताद शागिर्द भी हो सकते हैं। शागिर्द अपने उस्ताद से बयान करता है, वो या तो अपने उस्ताद की मौजूदगी में उसको उसकी किताब से पढ़ के बयान कर रहा होता है, या फिर उस्ताद से लेके उसी तरह मिनवन आगे बयान करता है। अब हदीस ताल्लुक इस तरह से भी हो सकता है कि दो इमाम एक दौर में मौजूद तो हैं, लेकिन वो उनके इलाके अलग अलग हैं और उनमें से एक का अपने इलाके से निकलना साबित नहीं है। ये आप इल्ल हदीस में चले गए हैं। जी जी जी, वो ताल्लुक के हवाले से ही वो भी बनता है ना। यानी आप इल्ल हदीस में से जो सनद के अंदर इनक़िता है, इमामों का ताल्लुक बनता है, जी बिल्कुल। उस्ताद और शागिर्द का जो ताल्लुक है, उसको आप वाजे करना चाह रहे हैं, ऐसा ही है? जी जी, आप मैं अगर यही सवाल समझाऊं तो। चलें, आप जवाब दें। सवाल तो जो भी है, सवाल जवाब तो सही होना चाहिए, परफेक्ट होना चाहिए। ठीक है, आप बात करें। जी, वो मैं यही बता रहा था ना, तो वो ताल्लुक ये भी हो सकता है कि दो दो एक की तारीख पैदाइश और जो तारीख वफात है दूसरे की तारीख पैदाइश उसके बाद की हो, तो उनका ताल्लुक आपस में नहीं बन सकता, या वो एक दूसरे से हदीस बयान करें तो वो वाली हदीस को हम ज़ईफ कहेंगे। हम्म। इसी तरह से एक इमाम एक जगह पे रहता है और उसका कहीं पे अपने इलाके से बाहर सफर करना भी साबित नहीं है, तो अगर कोई और इमाम उससे हदीस बयान करता है और उसका हवाला कहीं और किसी और इलाके से देता है, तो भी उस हदीस को हम ज़ईफ समझेंगे। तो आप ये ठीक है, चलें, ये बात ठीक है। अब आपसे मैं मज़ीद क्या, इल्ल हदीस में अगर जाना है तो ये बताइए कि आपने तो सनद के ऊपर बात की है, कोई दूसरा ये बताए कि मतन के अंदर हम कैसे समझ सकते हैं कि ये लफ्ज़ जो है ये हदीस का नहीं है, या ये लफ्ज़ ज़ईफ है।
اس کو کیسے ہم سمجھ سکتے ہیں؟ آپ کے علاوہ کوئی اور جواب دے۔ ہمارے ساتھ عزا الطاف بھی ہیں، انہوں نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا۔ جیسے نام لکھا ہے میں نے وہی صحیح شاید پروناؤنس کیا ہے۔ تو چلیں، کوئی اور بتا دے۔ صباحت آپ بتائیں۔ استاد محترم ذرا کوشچن ریپیٹ کر دیں۔ ہم نے علل حدیث کی بات شروع کر دی راشد نے، اس میں ہم نے یہ جانا کہ یہ چیزیں جو ہیں سند کے اندر اگر موجود ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سند درست نہیں ہے۔ تو متن کو جاننے کے لیے کہ وہ صحیح ہے یا غلط ہے، کیا اس میں کوئی ہمارے سامنے کوئی چیز ایسی ہے؟ جی استاد محترم، اس میں بھی ہم الفاظ دیکھتے ہیں، بعض کا جو ہے وہ محدثین جو ہے وہ اگر ایک ہی حدیث ہے اس میں تھوڑے سے الفاظ مختلف ہیں تو دونوں کا ذکر کرتے ہیں، اور یہ کہہ دیتے ہیں کہ ساتھ میں یہ الفاظ بھی، جیسے ہم جو ہے مشکات المصابیح میں دیکھتے ہیں تو بعض کا دو الفاظ ہوتے ہیں ایک ہی لفظ کے لیے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ جیسے انہوں نے کہا کہ ہم وہ متن کو دیکھتے ہیں تو ایسے ہی دیکھتے ہیں کہ ہم نے استاد سے جو شاگرد سے جو حدیث سنی ہے، انہوں نے اگر ایک جگہ سے حدیث سنی ہے تو اس کا متن کیا ہے، اور اگر دوسری جگہ سے وہی حدیث سنی ہے تو اس کا متن کیا ہے، اس طرح سے جو ہے وہ کراس چیک کیا جاتا ہے۔ ہم، نیز اور میں نے ویسے مثال نہیں دی تھی مشکات المصابیح کی، آپ نے بہت اچھا کیا کہ آپ نے مثال بھی دے دی۔ اگر میرا حافظہ صحیح ہے تو مجھے جہاں تک یاد ہے میں نے مشکات کی مثال نہیں دی تھی، میں نے مطلق بات کی تھی۔ ایک اور بھی چیز تھی جو ان تمام چیزوں سے زیادہ افضل ہے، یعنی زیادہ ضروری ہے، اس کو جاننا بھی ضروری ہے۔ وہ کیا ہو سکتی ہے؟ کوئی اور جواب دے دے۔ راشد آپ کو ہے یاد؟ ہاں جی۔ جی نہیں استاد محترم۔ اچھا، وہ یہ تھی ایک تو یہ کہ لغت قریش کو بھی دیکھنا ہے نا، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ ان کی زبان فصیح تھی، اور نہ صرف کہ فصیح تھی، وہ جوامع الکلم تھے، ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات کہ لغت قریش میں سے ہی تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اپنی زبان ہے وہ قریشی تھی، تو ان دونوں چیزوں کو بھی اہمیت ضرور حاصل ہے۔ اس کے بعد باقی چیزیں ہیں۔ اگر ہم دور حاضر کی جیسے ایک زبان، عربی ہی زبان میں لہجے ہوتے ہیں نا، ایک عامی ہوتا ہے لہجہ، اور جو ہم عام طور پر بولتے ہیں، جیسے اگر دیار غیر میں عرب میں ہم جائیں تو اپنے اپنے لہجے کے مطابق بات کرتے ہیں۔ تو ایک تو یہ بات ہے، اور دوسرا جو ہے وہ یہ ہے کہ فصیح زبان جو ہے وہ بولی جاتی ہے۔ یہ پڑھنے لکھنے میں جو زبان استعمال ہوتی ہے وہ فصیح ہوتی ہے۔ تو اگر تو کوئی شخص ویسے ہی عامی زبان میں بات کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی چیز منسوب کر دے گا تو سیدھی سیدھی بات ہے کہ وہ تو ہے ہی نہیں، حدیث ہے ہی نہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو یہ زبان بھی نہیں تھی۔ اور اگر کوئی شخص جو ہے وہ اس بات کو سمجھتا ہے کہ یہ فصیح زبان ہے، پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ وہ کیا لغت قریش میں شامل تھی، وہ لفظ جو ہے وہ لغت قریش میں سے ہے یا نہیں ہے، کیونکہ لغت قریش بھی تو اپنی اہمیت شاید رکھ۔ آپ نے بتایا تھا کہ وہ عرب اس طرح کے الفاظ استعمال بھی کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے؟ ہاں وہی نا، کہ ایک مثلا آپ دیکھیں نا، بہت سارے ایسے محدثین ہیں اساتذہ اور شاگردوں میں مل جائیں گے جو کہ فارسی تھے، ان میں ائمہ بھی، امام بخاری خود بخارا سے متعلق ہیں، تو بغداد میں رہے، پلے بڑے یوں سمجھ لیں کہ وہاں یہاں سے ہی انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے، اگرچہ وہ انہوں نے جا کے تاریخ الکبیر جو ہے وہ مکہ میں بیٹھ کے لکھی ہے، یا مدینہ میں بیٹھ کے بہت سارا کام کیا ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ ان کے الفاظ اسی طرح دیگر کئی محدثین ہوں گے نا جو مکہ گئے ہی نہیں، تو ان کو اگر آپ ان سے کوئی حدیث ایسی سن لیں جو لفظ میں جو ان کے اپنے لہجے کے مطابق ہے، تو پھر تو سیدھی سیدھی سی بات ہے کہ وہ
सही नहीं होगी। आप जानते हैं कि इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह वो हमारे साथ अभी शामिल हुए थे, एक और साथी उनका नाम मुझे याद नहीं है, नोमान खालिद हैं शायद। तो उनसे बात हुई तो उन्होंने मुझसे दो चार सवाल भी किए थे इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह के हवाले से। और उन्होंने एक सवाल और भी किया था कि सुन्नियों और गैर सुन्नियों में जो मुख्तलिफ रिवायात का दावा किया जाता है उसके उसके अंदर कैसे फ़र्क हम कर सकते हैं मौजू रिवायात को सामने रखते हुए। तो आपको याद है वो सवालात वगैरह जो उन्होंने किए थे, उसका जवाब क्या था? किसी एक को कोई चीज़ याद हो तो। वो असल में इसी अंदाज से ही कुछ चीज़ें हैं, यानी उसको बिल आखिर हम ये भी देखेंगे मतन में कि मतन में जो चीज़ इस्तेमाल की गई है वो लुग़वी एतबार से उसका क्या मेयार है। तो बाद औक़ात लुग़वी एतबार से ही पता चल जाता है कि ये लफ्ज़ जो है ये इसमें बाद में ऐड किया गया है, शामिल किया गया है, तो उस एतबार से फिर वो मतन जो है वो दुरुस्त नहीं होगा। बाकी जो आपने तीन चीज़ें बयान की थी वो भी बिल्कुल दुरुस्त हैं, ठीक है। और उसमें सबाहत ने भी ये जो जैसे मिशकात के हवाले से जिक्र किया है ये उसका नतीजा है, यानी ये तो समझने के लिए और उसके अंदर फर्क करने के लिए हमें हमारे लिए है कि हम देखें कि मिशकात के अंदर जो है वो मुख्तलिफ अल्फाज मौजूद हैं मसलन। तो उन अल्फाज को हम जब देखेंगे कि कोई जो है वो उसमें महफूज है, कोई लफ्ज़ शाज है, और कोई मतन जो है उसके अंदर गरीब है, और कोई मतन जो है वो उसके अंदर जो है वो बाकी सारी जो ज़रूरी चीज़ें हैं या जो ज़रूरी हमारे लिए हदीस के हवाले से चीज़ें हैं वो सारी मौजूद हैं, तो हम उसमें फ़र्क कर सकते हैं। यानी ये तो हमारे लिए एक प्रैक्टिकल चीज़ है। अच्छा, इसमें एक और सवाल मैं करता हूँ, उसका जवाब जो देना है वो इज़्ज़ा ने देना है। आप या रौनक दोनों में से सही रिवायात के पर मुश्तमिल कोई किताब आपको याद हो? हम ना सही बुखारी। सही रिवायात पर मुश्तमिल कोई किताब, ठीक है। तो अच्छा, ऐसी दौरे हाजिर में जिस किताब की तखरीज की गई हो, कोई एक मुहद्दिस का नाम बताएं जिसने जो है वो तखरीज की हो और बड़ी मुफस्सल तक, क्योंकि तखरीज के हमने पहलू पढ़े थे दो तीन, उसमें एक तीन हमने उसकी कैटेगरीज पढ़ी थी, एक तो मुफस्सल थी और एक मुख्तसर थी और एक बिल्कुल मुजमल थी। तो हम ना आप इस बारे में कोई थोड़ा सा हमें बताएंगी कि ये क्या चीज़ है? रौनक, आपकी आपका टर्न भी है, आप भी बता सकती हैं। जी उस्ताद क्या बोलना है? मैं ये पूछ रहा हूँ कि तखरीज के तीन अंदाज से, पहले तो मैंने सवाल किया, जो मैं सवाल करना चाह रहा था उसका जवाब बहरहाल मेरे मुताबिक नहीं मिला। सही बुखारी का नाम लिया गया है। तखरीज के हवाले से तीन तरह के अंदाज हैं उसमें। मैंने ये बताया था कि एक तखरीज मुफस्सल है, और एक तखरीज मुख्तसर है, और एक तखरीज मुजमल है। इनमें क्या फ़र्क हो सकता है? ये क्या चीज़ें हैं, किस अंदाज से है, और उसकी कोई एक मिसाल आपके सामने है? हाँ सर, में मुफस्सल में हुक्म भी लगाया जाता है साथ। एक मिनट, आपसे तो अभी सवाल करना है हमने, तो रौनक से मैंने सवाल किया है। हम ना आप एक बता दें, हाँ। जी बताइए रौनक। एक तो हदीस के अल्फाज के जरिए हम तकरीज करते हैं ना। जी, चलें, हम ना आप तावन कर सकती हैं साथ। अच्छा, ये जो इंजीनियर इंजीनियर है गालबन,
सुमेरा, वो भी ताउन कर सकती हैं। क्या आप लोग मौजूद हैं सारे? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सर। जी, सवाल समझ आ गया तो जवाब दे दें। जी, चलें कोई भी जवाब दे दे। ठीक है, कोई कोई भी जवाब दे दे। सवाल चेंज कर लें हम। राशिद आप बताएं फिर क्या कह रहे थे आप? जी, एक तो तखरीज में हम बताते हैं ना, उन सनद के में जो जो शामिल होता है उसके बारे में, कि कौन रावियों के बारे में, कि कौन सा रावी ज़ईफ है, कौन सा सिका है, या कौन सा ज़ईफ है। हम्म। और फिर हम उसके मरातब बयान करते हैं कि किस सूरत में हम हदीस को सिका ज़ईफ कहेंगे या सही कहेंगे, या सही सही सहीउल सही लिजाते ही और सही सही लिफरी यह कहेंगे। सही लिजाती और और सही लिगैरी ही। सही लिगैरी ही जी। हम्म। तो दूसरी किस्म में फिर हम उसके साथ हुक्म भी लगा देते हैं हदीस के साथ। हम्म। हम सिर्फ रावियों का नहीं बयान करते तखरीज, बल्कि हदीस के साथ हुक्म भी लगा देते हैं। हम्म। और तीसरी गालिबन उसमें मतन को भी देखते हैं, लेकिन मतन का तो इसमें नहीं आता। अच्छा, चलिए कोई और बताएगा। हमने तखरीज के तीन अंदाज, तखरीज मुफस्सल, मुख्तसर और मुजमल, इसको मजीद आप राशिद के साथ ताउन करते हुए कोई बयान कर दे, ये क्या चीज़ है? सर मैं थोड़ा हेल्प करूं? हाँ जी, आपको तो बहुत देर पहले मैंने कहा था, पता नहीं, करें। मैं कहाँ पे आई थी, सॉरी। अच्छा, ऐसा है कि जो पहली वो मुफस्सल वाली है ना, जो पहली जिसमें तफसीलन हर एलिमेंट को सनद के भी और मतन के भी देखा जाता है और तमाम चीजों को अच्छे से जांचा जाता है और फिर उस पर हुक्म लगाया जाता है। हम्म। और जो दूसरी थी वो मुख्तसर तखरीज थी, जिसमें मुकम्मल तौर पे हर एक कमी को नहीं देखा जाता और कुछ मजबूरियां सामने होती हैं, जिसकी वजह से ये जो मुकम्मल तखरीज वाला, जो मुफस्सल तखरीज वाला तरीका है, वो इख्तियार नहीं किया जा सकता, लेकिन इस पे भी हुक्म लगाया जाता है। और जो लास्ट है, जो आजकल जैसे हम करते हैं कि कहीं से भी हदीस को पढ़ लिया, इंटरनेट से ले लिया और उसको बयान कर दिया, कोई हुक्म हम उसमें नहीं लगा सकते, सिर्फ तखरीज को बयान, हदीस को बयान कर देते हैं, ये कासिर तखरीज होती है। यानी आप कहना चाहती हैं कि दौरे हाजिर में जैसे हम कह देते हैं कि इसको, इस हदीस को फलां इमाम ने अपनी किताब में बयान किया है, जैसे रवाहुल बुखारी है, ठीक है, ये मुजमल एक किस्म की तखरीज है, जिससे सिर्फ हदीस की तरफ रुजू करने के हवाले से थोड़ी सी रहनुमाई होती है कि आपने अगर इसके बारे में जानना है तो ये फलां किताब के अंदर देख लें। ठीक हो गया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। अच्छा, ये बताएं कि हदीस और सुन्नत में क्या फर्क है? अ, जिसकी निस्बत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हो वो तो हदीस है, जो लेकिन सुन्नत वो है जो दीन के अंदर जो तरीका मारूफ हो उसे सुन्नत कहते हैं, जिसके मुताबिक जिंदगी गुजारी जाती है। जिसके मुताबिक आप इसको थोड़ा सा मजीद वाज़े कर सकते हैं कि हदीस वो है कि हर वो चीज़ जिसकी निस्बत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की जाए उसको हदीस कहा जाता है, लेकिन हर वो चीज़ जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत जिसकी की जाए वो सुन्नत नहीं है। क्या यही बात है?
जी जी। अच्छा चलें, यहाँ तक बात ठीक है। इसको मजीद वाज़े कोई करेगा? जी शेख, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आमाल अफ़ाल और तकरीरात हैं वो यानी इस्तिलाही एतबार से तो वो तो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और उस सुन्नत के बयान का जो तरीका है वो इस्तिलाही एतबार से हदीस है। अच्छा, इसको थोड़ा सा वाज़े करें, मजीद इसको खोलें। इस आपकी जो बात है दुरुस्त है, दोनों की बात दुरुस्त है, लेकिन इसको मजीद कैसे हम फर्क करेंगे कि ये सुन्नत है और ये हदीस है? आपने असल जिस में अंदाज से हदीस बात तो की है, आपने जिस अंदाज से बात की है, वो मुतरादफ वालों का मौकफ आपने बयान किया है कि दो बड़े ग्रोह हैं जिनमें एक का मौकफ ये है कि सुन्नत और हदीस एक ही चीज़ है, ये आम लोगों का काम है। लेकिन चूंकि आप पढ़े लिखे हैं माशाल्लाह, अहले इल्म हैं, तो आपने कुछ ना कुछ तो उसमें फ़र्क निकालना होगा ना। तो वो वाज़े करें कि जी वो क्या मुस्तफा है। मोहतरम, हदीस दईफ भी हो सकती है, मौजू भी हो सकती है, लेकिन जो ऑथेंटिक हदीस होगी उसको हम सुन्नत बोल सकते हैं। सर इसको मजीद ये भी कह सकते हैं कि जो एक मिनट, मुरब्बस एक दीन का मिनट, मारूफ एक या तरीका मिनट, है। एक फिर मिनट। हम ये कह सकते हैं जिसमें सिर्फ अल्फाज की निस्बत आप वसल्लम की तरफ की जाए तो वो हदीस हो जाती है। जहाँ पे फिर आपके एक्शंस और अल्फाज दोनों इन्वॉल्व हो जाएं तो वहां पे हम उसको सुन्नत कह देंगे। इसको नहीं मजीद, शेख, ये हाँ, तो सुन्नत के बयान का नाम हदीस है। सुन्नत की रिवायत कर सुन्नत की रिवायत हदीस कहलाएगी। सुन्नत को बयान करना हदीस है, ये बात भी चलें, ठीक है कि सुन्नत हमें जहां से मिली है वो हदीस के जरिए ही मिली है, आप ये कहना चाह रहे हैं? जी जी। अच्छा ठीक है। लेकिन जो मतलूब है ना, मैं इसमें फर्क जो महसूस करना चाहता हूँ, वो ये तो आपने बताया ना कि उनका उनके साथ ताल्लुक क्या है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि इनमें फर्क क्या है। जी रौनक। हदीस जो है वो सुन्नत है, लेकिन सुन्नत में हदीस नहीं आएगा, क्योंकि हदीस सुन्नत का एक हिस्सा हदीस है। जैसे कि सुन्नत जो है वो कोई भी मतलब दीन के अंदर जो तरीका मारूफ होता है वो हो सकता है, या इसको लेकिन जो अगर हदीस। नहीं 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 नहीं, रौनक या थोड़ा सा इसको इसमें शेख अच्छी तरह समझिए जी। जी वकार। शेख, इसको इसको अगर इस तरह बयान करें कि हदीस जो है वो रावी रावियों की पूरी चेन और उसके बाद जो रिवायत है वो ये दोनों नहीं मिलकर जो है वो नहीं हदीस है। नहीं नहीं, इसका ये आप दूसरी तरफ चले गए हैं। कोई और इज्जा, आपने कोई जवाब नहीं दिया और हम ना, आप बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर वो मैंने काफी दिनों बाद ज्वाइन किया ना, तो मुझे नहीं आता, सॉरी। अच्छा चले, इज्जा आप बता दें। सर इसका मनसूख इस हवाले से बता रहे हैं। कुछ बताएं तो सही ना, इसमें फर्क क्या है? उस्ताद, ये हो सकता है कि हदीस जो है वो तरीका है, और जो सुन्नत है वो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपने, अवामिर और नवाही नो है। नो नो, आपने बिल्कुल उसको हदीस अक्स बात। कर दिया, एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट कर दिया ना। असल में सुन्नत ही तरीका है, ये लुग़वी माना आपने, आप इस तरह करें कि सुन्नत का जो लुग़वी माना है वो तरीका है। ठीक है, जैसे कुरान में भी है और हदीस में भी इस माने में मुख्तलिफ अहादीस मौजूद हैं। वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, ये कुरान मजीद की आयत है कि अल्लाह ताला अपने तरीके को तब्दील नहीं करता। तो आप इसको, आप कम अज कम रौनक, आप ये समझ लें कि सुन्नत को तरीका कहते हैं। ठीक है। और हदीस तो हर वो चीज़ जिसकी निस्बत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की जा सके या की जाती है, उसको हदीस कहते हैं। अब उसमें आप लोगों ने, एक ने ये जवाब दिया कि उसमें मौजू होती है, ज़ईफ होती है, ये दैट वाज द करेक्ट आंसर। तो अब उसके बाद मजीद जो है इसको वाजे करने की कोशिश करें, आप सब मिलकर कोई। चले, नहीं तो वो एक सुमेरा, आपने कुछ कहना था, आपने शुरू किया था। जी सर, मैं यही कह रही थी कि जो मुरबस तरीका है और दीन में मारूफ है वो सुन्नत कहलाएगा,
اور جو آثار ہیں جس کے اندر جیسے سند اور متن کے ساتھ کوئی بھی حوالے کے ساتھ ہم تک بات پہنچی ہے وہ حدیث کہلائے گا. میں یہ کہنا چاہتی ٹھیک ہو گیا. سر اس کے علاوہ جو سنت ہے وہ اس میں یعنی کہ وہ ناسخ ہوتی ہے منسوخ، وہ کبھی ناسخ ہوتی ہے اور کبھی منسوخ ہوتی ہے، آپ لیکن حدیث کو کہہ لیں نا، حدیث کو. جی حدیث کبھی جی حدیث کبھی ناسخ ہوتی ہے کبھی منسوخ، لیکن سنت نہیں ہوتی. سنت جو ہے، آپ اس کو میں مزید اس کو بہتر کر کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ حدیث جو ہے کبھی وہ جیسے آپ نے کہا کہ ایک ضعیف بھی ہے ایک موضوع بھی ہے، تو جو موضوع ہے وہ تو حدیث ہے نہیں، لیکن چونکہ اس کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کی گئی ہے اس لیے وہ حدیث ہے لیکن سنت نہیں ہے. اسی طرح آپ نے اب جو بات کی ہے وہ یہ ہے کہ کبھی وہ ناسخ ہوتی ہے کبھی منسوخ ہوتی ہے، یہ ایک علیحدہ بحث ہے. لیکن آپ نے کوشش کی، اچھی بات ہے کہ بعض اوقات حدیث جو ہے وہ منسوخ ہو جاتی ہے تو وہ سنت نہیں باقی رہتی. یعنی جب کوئی چیز کوئی حکم کوئی فعل جو ہے وہ منسوخ کر دیا جائے تو اس کو ہم مسنون نہیں کہتے، سنت والا اس کو حکم نہیں دیتے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ یہ مسنون عمل ہے یہ غیر مسنون عمل ہے، تو جو منسوخ ہو چکی ہے منسوخ شدہ چیز ہے اس کو ہم کبھی بھی سنت نہیں کہیں گے، کیونکہ وہ تو اب طریقہ ختم ہو گیا نا دین کا. جی جی مزید وقاص. جی شیخ. خان صاحب بتائیں کچھ. اس میں جو چاہتا تھا وہ یہ تھا، اس میں ایک تو یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہر وہ چیز جو ہم تک پہنچی ہے وہ حدیث ہے. ٹھیک ہے. اب وہ کچھ بعثت سے پہلے کی بھی مرویات ہیں، جس طرح میں نشاندہی کرنا چاہ رہا تھا آپ سے، میں سننا چاہ رہا تھا یہ بات کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شمائل کے ساتھ متعلق چیزیں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کچھ اپنی ذاتی خصوصیات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رکھی ہیں. ٹھیک ہے. جیسے مطلب شادیاں زیادہ ہیں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی کمر کی طرف سے یعنی سر کی پچھلی جانب سے بھی اسی طرح دیکھنا جیسے اپنے سامنے سے دیکھنا ہے. اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خصوصیات ہیں ان میں سے آپ کے بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ معجزات کے اندر بھی شامل ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ معجزات جو ہیں یہ حدیث کے ذریعے ہم تک پہنچے ہیں، یہ سنت نہیں ہے. ہم میں سے کوئی اس پہ عمل نہیں کر سکتا کیونکہ ہمارے اندر بائی ڈیفالٹ یہ چیز پاسبل ہی نہیں ہے کہ ہم یہ کام کر سکیں. ٹھیک ہے. اسی طرح وہ حدیث تو موجود ہے، اسی طرح تاریخی اعتبار سے کچھ ایسی چیزیں ہم تک پہنچتی ہیں جو کہ تاریخ کو اگر دیکھیں تو بالکل ٹھیک ہے، وہ بالکل درست ہے. اس میں 100% یعنی آپ کا بچپنا اگر بیان کیا جائے، آپ کے غار حرا میں قبل از بعثت کے جو واقعات ہیں ان کو بیان کیا جائے، لیکن وہ ہمارے لیے مسنون عمل تو نہیں ہے کہ ہم بھی وہاں غار حرا میں جا کے یہ کام کریں. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ کی تجارت کے وہ اسفار جو کہ شام کے ہیں، یا وہ مکہ کا طریقہ کار تھا، طرز عمل تھا اس دور میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشے کی طرف بھی غالباً سفر کیا ہے، یمن کی طرف سفر کا ذکر ملتا ہے. اسی طرح مختلف امور کو جانتے ہیں، وہ حدیث تو موجود ہے لیکن کیا وہ سنت ہے؟ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے پینے کی کچھ اشیاء، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی اس میں تصرف ہے. ہم سنت اور حدیث کے اندر جو فرق ہے اس کو جاننے کی کوشش کر رہے تھے. تو اس میں ہم جس بات پہ ایک دوسرے کے ساتھ بات کر رہے تھے وہ یہ تھی کہ حدیث جو ہے ہر وہ چیز جس کی نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کی جاتی ہے. ظاہر بات ہے آپ نے جیسے ذکر کیا ہے بتایا ہے کہ کچھ روایات موضوع بھی ہیں لیکن ہم اس کو حدیث کہتے ہیں. اس انداز سے اگر ہم دیکھیں تو لفظی لغوی اعتبار سے حدیث بات کو کہتے ہیں تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ایک چیز ہے. تو یہ یہاں تک تو بات درست ہے، لیکن جب ہم سنت کہتے ہیں تو ہمیں جو حکم دیا گیا ہے وہ سنت کا حکم دیا گیا ہے. جیسے اگر آپ دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان تھا، فرمان ذیشان تھا، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین. یہ بہت بڑی دلیل ہے اس بات کی کہ ہمیں سنت کے اوپر ہم عمل کرنے کا حکم دیا گیا ہے.
ہمیں حدیث پر عمل کرنے کا حکم اس انداز سے نہیں دیا گیا جیسے سنت کے حوالے سے دیا گیا ہے. اسی طرح سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے کہ جب ان کو یمن کی طرف بھیجا گیا ہے تو یمن جب وہ جانے لگے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ان کے ساتھ مکالمہ فرمایا ہے. تو وہ اس مکالمے کے اندر جو چیزیں ہمارے لیے واضح ہوتی ہیں وہ یہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بات سے اطمینان حاصل کیا جب آپ نے پوچھا کہ تم کس طرح فیصلہ کرو گے تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کی کتاب سے. تو پھر کہا کہ اگر اللہ کی کتاب میں نہ ملے تو پھر تو انہوں نے کہا کہ میں سنت نبوی سے. تو یہاں پہ سنت کا ذکر کیا ہے. گویا کہ یہاں پہ حدیث کا جو انداز ہے یا لفظ حدیث ہے تو وہ تو بعد میں چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہر چیز کو لکھا گیا اور اس کو جانا گیا تو اس انداز سے اس کو لقب ملا کہ اس کو ہم حدیث کہتے ہیں. تو یہ تو بعد کی بات ہے لیکن جو اصل چیز ہے وہ سنت پر عمل کرنے کا حکم ہے. ہمارے سامنے قرآن مجید میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا گیا اور وہ کن چیزوں کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم دیا گیا ہے وہ سنت پر ہی عمل کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو جیسا میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اس چیز کی وضاحت آپ کے سامنے پیش کی ہے کہ احادیث کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں. اس میں تاریخی اعتبار سے بھی کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعت کا ذکر ہے. اب وہ رضاعت جو ہے کیا وہ سنت ہے؟ کیا ہم سب اسی طرح کی رضاعت کو اپناتے ہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو بچپن اور لڑکپن گزرا ہے ان لڑکپن کے جو ایام ہیں کیا ہم ان کو اس انداز سے اپنانا ہمارے لیے ضروری ہے جس طرح ہم ایک شرعی حکم کے تابع ہیں. مثال کے طور پر یہ بات اپنی جگہ پر موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں چرائیں اور یہ سنت ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ سنت کیا امت کے لیے فرض ہے کہ وہ اسی طرح اپنائے جیسے نماز کے اندر مسنون رکعات ہم پڑھتے ہیں تو اس انداز سے اس کو اپنانا فرض ہے؟ ایسا نہیں ہے. وہ ایک تاریخی اعتبار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی زندگی کے کچھ ایام ہیں جن کو حدیث میں ہمارے سامنے پیش کیا گیا ہے اور وہ ہمیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم اس جیسا طریقہ کار اختیار کریں تو وہ سب سے زیادہ بہتر ہے اور مناسب ہے. لیکن ہمیں حکم نہیں دیا گیا کہ تم بھی رضاعت اس طرح ہی اختیار کرو. یا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جیسے آپ نے زندگی گزاری ہے مکہ میں تو وہ جو مکی زندگی کے کچھ ایسے ایام ہیں جو تلخی والے تھے. آپ کے آپ کے ساتھ وابستگی کی صورت میں دیگر صحابہ کا معاملہ بھی تھا لیکن اس تلخی والے ایام کو کیا ہم اس انداز سے اختیار کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال کے طور پر سنت اگر ہم سمجھیں حدیث کو جیسے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوٹ کیا ہے کہ بعض اوقات ایسے ایام بھی آتے کہ ایک ایک مہینہ ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا تو کیا ہمارے لیے یہ سنت ہے کہ ہم چولہا نہیں جلائیں گے؟ نہیں، یہ سنت نہیں ہے بلکہ یہ آپ کی ذاتی زندگی کا کچھ تصرف ہے یا حالات ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے پیش فرمایا ہے. اور یہ اگرچہ اس میں ہمارے لیے اسباق موجود ہیں ہمارے لیے اس کے اندر بہت ساری خیر اور بہت ساری ایسی چیزیں اور ایسی باتیں موجود ہیں جو کہ ہمارے لیے بہت ہی اہمیت والی ہیں. جیسے اگر ہم انشقاق قمر کی بات کریں اور قرآن مجید میں بھی اس بات کا اقتربت الساعہ وانشق القمر کا ذکر موجود ہے تو کیا ہم اس کو سنت سمجھیں گے یا اس پر عمل کرنا ہمارے لیے ویسا ہی ضروری ہے؟ نہیں، ایسا ممکن ہی نہیں ہے. ہاں البتہ جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انشقاق قمر کے حوالے سے جو دلیل دی ہے جو پیش کی ہے یہ ایک ایسا معجزہ ہے جو کہ کفار کو مبہوت کرنے والا ہے. ہم اس طریقہ کار کو اپنا سکتے ہیں جیسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فبہت الذی کفر کا جہاں پہ نتیجہ نکلتا ہے تو ایسے اس انداز کو تو اپنا سکتے ہیں لیکن ہم وہ کیفیت اختیار نہیں کر سکتے. تو اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شادیاں کی ہیں یہ آپ کی خصوصیات میں سے ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ہے
اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات بغیر کچھ کھائے پیے ہی اگلا روزہ رکھ لیا کرتے تھے، تو یہ آپ کی خصوصیات تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کھلاتا پلاتا تھا جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا، تو کیا ہم اس سنت کو اپنائیں، اختیار کریں؟ ہرگز نہیں۔ ہم ہمارے سامنے جو سنت ہے وہ ہے جس کا ہمیں حکم دیا گیا کہ ایسا کرو، اور وہ دین کا حصہ ہے۔ تو حدیث اور سنت میں یہ ایک بنیادی فرق ہے۔ کیا اس میں مزید وضاحت کی ضرورت تو نہیں ہے؟ چلیں ہم اگلا سوال شیخ، اس میں یہ جو آپ نے بھی بیان کروایا ہے تو اس میں آپ نے ذکر کیا شمائل کا بھی، یعنی جو خلقی و خلوقی کے الفاظ آ جاتے ہیں، تو وہ بھی یعنی اس طریقے سے بیان ہو گیا، اسی طریقے سے جیسے تعبیر نخل والا معاملہ ہو گیا، یا اس قسم کے جو دوسرے معاملات ہیں، جیسے مثال کے طور پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ ایسے وہ مل جاتی ہیں ارشادات کہ جو طب سے ریلیٹ وہ کرتے ہیں، تو یعنی وہ طب نبوی کے نام سے جو آج کل بہت سارا مواد ہے جو چھاپا جاتا ہے اور میں آپ کی بیان بات کیا سمجھ جاتا گیا ہے۔ ہوں، میں اس کو تھوڑا سا مزید اس کو کھولتا ہوں۔ اس میں یہ ہے، دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز سے زندگی گزاری ہے وہی ہمارے لیے اطمینان کا باعث ہے، اور شرعی حکم بھی رکھتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ مثلا لیکن اس کو اس انداز سے اپنانا جس طرح ہمارے لیے دینی ایک شرعی حکم کے طور پر ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ اس پر لازمی عمل کرو، وگرنہ تم سنت پہ عمل نہیں کر رہے، یہ چیز نہیں ہے۔ دیکھیں کچھ ہے معاشرت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شمائل میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی، تو جس شخص کی داڑھی جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہے ہی نہیں تو وہ کیا کرے گا، مقصد یہ ہے۔ اور دوسری بات جو آپ کہہ رہے ہیں وہ بالکل درست ہے کہ ہمیں ویسے کپڑے پہننے چاہیے، ویسے بال بنانے چاہیے، ویسے ہمیں اپنی صورت و سیرت کو اپنانا اور کرنا چاہیے، یہ اپنی جگہ پر چیز موجود ہے، لیکن ہم تو وہ بات کر رہے ہیں کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات ہیں، یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چند معجزات ہیں، یا کچھ ایسی چیزیں جو کہ اس سے پہلے، چونکہ ہم نے حدیث اور سنت میں فرق کرنا ہے۔ ہم نے جو سوال کیا تھا نا، ہم اس کو سمجھیں کہ حدیث اور سنت میں کیا فرق ہے، یہ نہیں سمجھیں کہ ہمیں حدیث پر عمل کرنا ہے کہ نہیں کرنا، یا سنت پر عمل کرنا ہے کہ نہیں کرنا، یہ تو ایک فقہی ٹاپک آ جائے گا نا۔ ہم نے تو اس کو اس انداز سے صرف فرق کرتے ہوئے سامنے رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دوسری بات یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سویلائزیشن میں چینجنگز آتی رہتی ہیں، ہمارے ادوار میں جس طرح کے گھر بنتے ہیں، کیا نبوی دور میں ایسے گھرانے تھے؟ جس انداز سے اس دور میں پردے کے جو لوازمات تھے، کیا دور حاضر میں ہم انہی کو اپنائیں تو اپنی جو ہماری اس دور کی جو سویلائزیشن ہے کیا ہم اس کو ترک کر دیں؟ تو یہ فرق ہے، دراصل یہاں سے فرق پڑتا ہے اصل میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ان کے پاس موجود فیسلٹیشنز تھیں، آپ نے ان کو اختیار کیا ہے۔ جو طبی جراحی جو کیفیتیں تھیں اور جو نئی نئی وہاں کی اس دور کی چیزیں موجود تھیں، آپ نے ان کو اختیار کیا ہے۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپنگ کروائی ہے جو ہے، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو فسد کہتے ہیں، تو اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی چیزوں کو، دوائی کو اپنانے کا حکم بھی دیا ہے، اگرچہ وہ خود جو ہے بعض اوقات ایسی چیزوں کو استعمال نہیں بھی کرتے تھے، لیکن کیا ہم دور حاضر میں اس کو اس انداز سے اپنائیں؟ ہمارے پاس ایک طرف اس سے زیادہ اچھی بہتر جو ہے ٹیکنالوجی موجود ہے، تو ہم کیا اس کو نہیں اپنائیں؟ اس بات پر مصر رہیں کہ ہم اسی کو ہی اختیار کریں، وہی میڈیسن لیں جو اس دور میں تھی؟ اور یہ بھی تو پاسبل ہے نا کہ جو اس دور میں میڈیسن تھی وہ آج کے دور میں ہے ہی نہیں۔ جیسے پیلو کا جو پھل ہے، پتہ نہیں، اب ہم تو ون کہتے ہیں اس کو، جو قبرستان میں ہوا کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس کے کالے دانے جو ہیں یہ زیادہ لذیذ ہوتے ہیں۔ تو صحابی نے پوچھا، اللہ کے نبی آپ لگتا ہے کہ بکریاں چراتے تھے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جس نے بکریاں نہ چرائی ہوں۔ تو وہ کیا ہم اس انداز سے اس کو کھاتے ہیں؟ کیا ہم اس انداز سے اس کو اپناتے ہیں؟ مقصد یہ ہے کہ کچھ چیزیں تو ہیں نا
ہم نے بہرحال فرق جو ہے وہ حدیث اور سنت میں کیا ہے، یہ نہیں کیا کہ ہم کس کو اپنائیں اور کس کو نہ اپنائیں۔ جس کو اپنانا ہے، ہر وہ نعمت جس کے اندر ممانت نہیں ہے، ہمیں اس نعمت کو اختیار کرنے کا حکم ہے، سیدھی سی بات ہے۔ ہر وہ چیز جو انسانی ضروریات کے اوپر مشتمل ہو اور اس میں کوئی ناجائز ہونے کی کوئی بھی ایسی بات نہ ہو، وہ ساری کی ساری انسان اپنا سکتا ہے۔ جن جن چیزوں میں دنیاوی جن جن چیزوں میں ممانت موجود ہے، ہم ان کو اختیار نہیں کر سکتے، بے شک اس کو دور جدید کی ٹیکنالوجی جتنا مرضی ڈیولپ کر لے۔ جیسے نشہ ہے، چونکہ ممانت موجود ہے، اس کی بیس میں ممانت موجود ہے۔ سود ہے، اس کی بیس میں ممانت موجود ہے۔ وہ جتنے بھی ہم دور حاضر کے جتنے بھی جدید ترین طریقہ کار اختیار کر کے اس کے نام چینج کر لیں یا اس کے انداز اور اثرات تبدیل کر لیں، لیکن وہ ممنوع اور حرام ہے۔ اسی طرح جو بنیادی چیزیں ہیں کھانے میں، وہ سبزیاں جو دور نبوی میں یا مدنی علاقے میں موجود نہیں تھیں، آج ہمارے پاس اگر موجود ہیں تو ہم کیا کہیں کہ وہ نہیں جائز، جائز ہیں۔ تو یہ ایک الگ فقہی بحث ہے جس پہ آپ، جس کی طرف آپ جو ہے نا وہ توجہ کر رہے ہیں۔ ہمارا یہ مقصد ہے کہ ہم نے لغوی اعتبار سے، اصطلاحی اور شرعی اعتبار سے حدیث میں اور سنت میں کیا فرق کرنا ہے۔ کیا یہ بات ہم سمجھ گئے ہیں یا نہیں؟ جی ٹھیک ہے استاد، بہتر ہو گیا۔ آپ مطمئن نہیں ہیں؟ یہ صرف ٹھیک تک محدود نہیں تھی بات ہمیں اس ہمیں اس کو مزید سمجھنا چاہیے۔ چلیں اللہ تعالیٰ آسانیاں کرے۔ ہاں اسٹوڈنٹ کوئی اور بات کیجئے۔ ہاں جی، کوئی سوال رہ گیا ہو؟ لاسٹ لیکچر ہمارا کس ٹاپک پہ تھا، یہ کون بتائے گا؟ یہ بتائے گا اسماء مرتضی۔ ہمارا جو لاسٹ ٹاپک تھا وہ کیا تھا؟ پریویس لیکچر ہم نے کس ٹاپک پہ پڑھا؟ کیا سبق تھا ہمارا؟ اوکے ٹھیک ہے جی، جزاکم اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آمین۔ انشاءاللہ رابطہ رہے گا جیسے تیسے۔ اور ہمارا یہ جو سمیسٹر ہے، اس میں میرا خیال ہے یہ ہمارا لاسٹ سبق تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے، آپ نے وقت دیا، کوشش کی، جہاں تک ممکن تھا میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ چلتا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے دین دنیا آخرت بہتر کر دے، دعا میں شیخ یاد سوال، رکھیے گا۔ جی استاد محترم، یہ جو ہمارا فائنل ہوگا، یہ شروع سے لے کے اب تک کے تمام اسباق میں سے ہوگا یا پھر جو مڈ ہوا تھا اس کے بعد سے لے کے اب تک کا ہوگا؟ میرا تو یہی موقف ہے کہ مڈ کے بعد والا ہی ہے۔ میں نے آج سوال کیے تو اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ میں چاہتا تھا کہ اندازہ ہو کچھ، ادروائز تو یہ اس کے بعد والا ہی ہے، مڈ کے بعد والا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی سے جزاکم اللہ خیر۔ جی وقاص بھائی آپ۔ جی شیخ، بس ایک سوال تو یہی تھا جو ابھی پوچھ لیا آپ نے، جواب بھی دے دیا، جزاک اللہ۔ دوسرا یہ تھا کہ جو کوئزز اور اسائنمنٹس پروجیکٹس وغیرہ ہیں وہ سب تو ہو گئے ہیں یا کچھ باقی ہے ابھی مزید امتحان کے نہیں نہیں، علاوہ؟ وہ 6 تھے میرا خیال، آپ کے 6 ہو چکے ہیں، اور پروجیکٹ بھی آپ نے اگر سبمٹ کروایا ہے تو آپ کو نمبر آپ کے علم میں ہوں گے، اور باقی جو ہے وہ آپ نے ویڈیو اگر اپلوڈ کر دی ہوئی ہے تو شناف میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی اور چیز تو نہیں استاد ریکوائرڈ۔ محترم، اگر کسی کا پینڈنگ ہے تو وہ اس ویکنڈ پہ کرا سکتا ہے جمع؟ جی جی کرواتے جائیں، وہاں میرا خیال آپشن موجود ہے، میں نے اس کو ڈیڈ لائن کے اوپر جو ہے نا وہ ریسٹرکشن نہیں لگائی ہوئی، آپ اس کو وہاں پہ سبمٹ کرواتے رہیں۔ ٹھیک ہے جی جزاکم اللہ خیر۔ جی، اور کچھ؟ دعا میں یاد رکھیں جی، جزاکم اللہ خیر، خوش رہیں۔